अस्सलाम वालेकुम। नदीम प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। सुबह मैं उठा हूँ तो मरियम वकला को बता रही थी कि मेरे ऊपर झूठे मुकदमात बनाएंगे, मेरे ऊपर ये हुआ, मेरे ऊपर वो हुआ। इस पर बातचीत करेंगे। जो उसमें एक दो पॉइंट हैं वो मैं बताऊंगा ताकि इमरान खान को भी पता चले। कल एक प्रोग्राम मैंने किया था जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ऊपर। तो कॉमेंट्स में कुछ लोगों ने लिखा कि जो अहमदी हैं वो मुसलमान नहीं है। मैंने जो बात कही थी वो ये थी कल प्रोग्राम में कि किसी को कोई हक हासिल नहीं कि किसी के मज़हब के फैसले करता रहे, और हमें एक पाकिस्तानी बनना होगा। जो मेरा मकसद था आपको समझाने का वो ये था कि जब तक हम पूरे जितने भी पाकिस्तानी हैं एक कौम नहीं बनेंगे, और उस वक्त तक हम हालात का मुकाबला नहीं कर सकते। तो दो मेरा हाल लोगों ने कोई कॉमर्स इस तरह के किए, मैंने अच्छी तरह पढ़े तो नहीं, लेकिन उनका यही था। तो मैं सिर्फ उन लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि जो आपने दूसरे मज़हब के या दूसरे फ़िरक़ों के लोगों के ठेके लिए हुए हैं उनको छोड़ दें। आप अपने मज़हब के मुताबिक सिर्फ काम करना शुरू कर दें। आप रिश्वत पाकिस्तान में बंद करें, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, आप वहाँ पे ज़िना बंद करें, आप वहाँ पे चोरी बंद करें, आप वहाँ पे दूध में पानी मिलाना बंद करें, जो ये सुरख मिर्ची हैं उनमें ईंटें पीस के मिलाना बंद करें, खाद दूध में मिलाना बंद करें। आप वहाँ पे ये क्या नाम है इसका, जो हमारी अदलिया की हालत बनी हुई है, अदल इंसाफ नहीं है, वो ठीक करे, आइन के मुताबिक चले, इस्लाम के मुताबिक चले, झूठ बोलना बंद करे। जो सबसे बड़ी बुराई है, जो सुबह से शाम तक आके सबकी ड्यूटी लगी हुई है कि हमने झूठ बोलना है, ये बंद करें। और भी अब कितनी चीज़ें मैं आपको गिनाऊं, बेशुमार है, जितनी मेरे से कहेंगे मैं बता देता हूँ। इंसानियत की तौहीन बंद करें, तजलील होती है पुलिस स्टेशनों में इंसानियत की, वीडियो बनानी बंद करें, लोगों को ब्लैकमेल करना बंद करें। ये चीज़ें इस्लाम में नहीं। जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, मेरा ख्याल है उस पर तो मुझे पूरा दिन चाहिए प्रोग्राम करने के लिए, लेकिन मैंने आपको ये बता दिया, कब्ज़ा करना बंद करें। मुल्क पे कब्ज़ा किया हुआ है, लोगों के प्लाटों पे कब्ज़ा कर लेते हैं, सरकारी ज़मीन पे कब्ज़ा कर लेते हैं। कल ही मैं देख रहा था गंदम रिक्शे पे वो जो गरीबों को देनी थी वो लेके रिक्शे वाला भाग गया। कल हाई कोर्ट ने पूछा ये गंदम क्यों दी जा रही है। ये बेशुमार सवाल है। मुफ्त गंदम जो दी जा रही है वो खाने के काबिल नहीं, वो जानवर भी नहीं खाते। क्या इस्लाम में इस चीज़ की इजाज़त है? क्या आप इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें? छोड़ दें, हर एक का अपना मामला है, उसमें ना पढ़ें। आप अपना बताएं कि आप क्या इस्लाम के मुताबिक पाकिस्तान को चला रहे। टैक्स चोर वहाँ पे कितने हैं? कोई टैक्स देता ही नहीं है, खजाना लूट लिया। भीख मांगना बंद करें, इस्लाम में भीख की इजाज़त नहीं है। सबसे ज़्यादा फ़कीर आपको पाकिस्तान मिलेंगे, वज़ीर आज़म भी फ़कीर, पूरी कौम मांगने पे लगी हुई है। अगर नहीं तो बात तो यहाँ पे आप फेसबुक पे जाएं, वहाँ पे आप देखिए कितने लोग रोज़ाना मांगने के लिए आते हैं। मैं 96 में पाकिस्तान गया, एयरपोर्ट पे उतरा लाहौर, वो इतना मांगने वाला था, मैंने सोचा इन सबको दे दिए तो मैं भी इधर मांगना शुरू कर दूंगा। ये हालत है वहाँ। कहाँ पे इस्लाम में जनाब ये सब चीज़ें? मुझे बताइए कि जो काम आप कर रहे हैं ये इस्लामी तालीमात के मुताबिक है। कल ही वो हिंदू जो सेनेटर है वो तकरीर कर रहा था कि हमें तबलीग ना करिएगा, आपकी तो अपनी हालत इतनी बेड़ा गर्क हुआ हुआ है। वो बता रहा था कि केले पता नहीं 150 रुपये दर्जन थे, आप 450 रुपये हो गए। वो महंगाई की बातें बता रहा था। तो जनाब यहाँ पे दूसरों पे कॉमर्स लिखें, वो फलां ये नहीं, फलां ये नहीं, यार उनको छोड़ दो। और वो जो है वो आपने उनकी कब्र का हिसाब देना है। आपको इतनी मोहब्बत है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो ये चीज़ें बंद करें जो मैं आपको कह रहा हूँ। आप यहाँ यूरोप में आ जाएं, ये मुसलमान नहीं है, मगर ये सब बुराइयां यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे अगले दिन एक पाकिस्तानी को उन्होंने पकड़ा, उसने फ्रॉड किया, कोई मेरा 4.5 लाख पाउंड का, 5 साल जेल के लिए भिजवाया अगलों ने। आपके रोज़ाना फ्रॉड होते, कोई गया जेल में? ये मरियम आज तकरीर कर रही थी और वो इमरान खान को ये कह रही थी कि आप छुपे हुए, आप डिब्बा लेके बाहर निकलते, आप ये करते, ये बड़ी हरामखोर है। आपके इल्म में होगा जब इलेक्शन
ان کے پاس 2 صوبوں کی گورنمنٹ تھی، تو یہ کہتے تھے یہ اسمبلیاں توڑیں تو ہم الیکشن کروائیں گے۔ اس کے بعد اب الیکشن کے لیے ان کو مصیبت بنی ہوئی ہے، اور جو جاہل وکیل ان کا ساتھ دے رہے ہیں ان کو بھی شرم آنی چاہیے یار، کیا کر دیا آپ نے ملک کا۔ آج عدالتوں کے خلاف آپ کھڑے ہو جاتے، جو آپ کے حق میں فیصلہ نہ آئے پھر آپ اس کے خلاف شروع ہو جاتے۔ تو عمران خان جی چھپ گیا ہے، وہ میں اتنی دفعہ جیل گئی ہوں، میں یہ کی ہے، میں وہ کی ہے، میں بھی تو ایسے، وہ بھی تم حرام خور، تجھے تو پروٹوکول ملی ہوئی وزیر اعظم کے برابر، کیونکہ تیرا چاچا حرام خور وزیر اعظم۔ عمران خان سے تو آپ وہ جو اس کو میرا حال سابق وزیر اعظم کو ایک سہولت ہوتی ہے سیکیورٹی کی، وہ بھی آپ لوگ لے لیتے، کبھی دے دیتے۔ یہ ایسے خطرناک لوگ ہیں کہ جان بوجھ کر یہ بات کرتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ کہ لو جی یہ ڈبہ پڑا ہوا ہے، یہ گاڑی پڑی ہوئی ہے، باہر نکلو یہ مار دیں اس کو۔ اس لیے میں صرف عمران خان کو یہ کہوں گا کہ ان کی باتوں میں نہیں آنا۔ دیکھیں، اگر آپ اپنی منزل کی طرف جا رہے ہیں تو راستے میں آنے والے ہر کتے کو اگر آپ بٹا مارنا شروع کر دیں گے تو آپ منزل پہ نہیں پہنچ سکیں گے۔ تو ان کو بھونکنے دیں، ان کو کوئی، آپ اس کو سیریس نہ لیں، اپنی جان کی حفاظت کریں، اپنی حفاظت کرے، اور ان کی باتوں میں نہیں آنا۔ یہ جان بوجھ کر ایک پلان کرتے ہیں، اس پلان کے مطابق یہ میڈیا پہ آ کے بکواس کرتے ہیں، اور اسی پلان کے تحت پھر یہ ایسے کرائم جو آپ سب کے سامنے ہے، جس طرح ارشد شریف کو راستے سے ہٹایا۔ حالانکہ ارشد شریف تو ایک وہ تھا، صحافی تھا نا، عمران خان تو ایک سیاسی لیڈر ہے، یہاں آپ فرق دیکھیں نا۔ تو جناب ان چوروں اور ڈاکوؤں نے یہ آ کے کہہ رہی جی میرے اوپر کوئی جعلی کیس بنے، بھی ایک رسید بھی تو آپ دے نہیں سکی وہاں پہ سپریم کورٹ میں، ایک چیز بھی تو آپ پیش نہیں کر سکی کہ یہ میں کہاں سے یہ پیسے آئے۔ کبھی قطر کا خاطر لے آتی، کبھی کچھ لے آتی، اپنا تماشا آپ لوگوں نے بنایا ہوا، اپنے مذاق خود آپ لوگ بناتے ہیں۔ آج ہی سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا کہ جج مذاق کرتے لوگ کہ جی چیف جسٹس نے پوچھا کہ فوج کیوں نہیں سیکیورٹی دے سکتی، تو وہ آگے سے کہہ رہا تھا کہ جی فوج لوگوں کو اغوا کر کے ان کے کپڑے اتار کے ان کے جو نازک جسم کے جگہ ہے ان کو ان کے ساتھ اینٹیں باندھنے میں مصروف ہے۔ اور تماشا تو آپ لوگ خود بناتے ہو ملک کا، اور بتاتے ہو کہ یہ سوشل میڈیا پہ یہ سب کچھ چلتا ہے۔ 7 لاکھ فوج ہے، وہ کیوں نہیں سیکیورٹی دے سکتی؟ آٹے کی لائنوں میں لوگ مر رہے ہیں، وہاں پہ آپ کو خطرہ نہیں ہے؟ ووٹ ڈالنے جائیں گے تو اس لائن میں خطرہ ہوگا۔ یار کون سی تھیوری آپ پیش کرتے؟ ادھر بھی 15 مر گئی آٹے کی لائنوں میں بھی، جان بوجھ کر یہ لوگ کرتے ہیں۔ یہ جو 15 موتیں ہوئی ہیں یا وہاں اور بھی لوگ مرے ہیں، انہوں نے جان بوجھ کے یہ سب کچھ کیا۔ ان کا مقصد اور تھا کہ ملک میں انتشار پھیل لے، کچھ حالات اس طرح کے ہوں۔ اب ایک اور چیز ہے کہ امید یہ ہے کہ ابھی بھی یہ فیصلہ نہیں مانیں گے، ابھی بھی یہ رسہ کشی چلے گی، اور ایک طرف سپریم کورٹ ہے اور اس کے ججوں پہ افسوس ہے کہ وہ بھی حرام خور بکے ہوئے، اس میں سے بھی کئی آپ سب کے علم میں ہے، کئیوں کے ریفرنس تھے وہ واپس لے لیے گئے۔ تو یہ بڑی خطرناک چیزیں ہیں جو پاکستان کو تباہی کی طرف لے کے جا رہی ہے۔ میں صرف آپ سب کو یہ، اپنے جو بھی لوگ ہیں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک انسان کی جان بہت قیمتی ہے، اور وہ ہے عمران خان۔ اس وقت میں کوئی ایسی پارٹی سے میرا تعلق نہیں ہے، مگر ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ اب ان کے پاس، جس طرح میں نے کل بھی بتایا تھا، کہ کوئی اور حل نہیں ہے، یہ کسی طرح پی ٹی آئی کو ختم کرنا چاہتے، عمران خان کو ختم کرنا چاہتے، اور رات دن اس پہ ان کی پلاننگ بن رہی ہے۔ اور ایک اور خبر بتا دیتے آپ کو، کل میں پروگرام میں شامل کرنا چاہ رہا تھا، ٹائم ختم ہو گیا تھا، کہ عاصم منیر نے بھی تھوڑی سی سرخ جھنڈی دکھائی ہے اس کو، نواز شریف۔ اس نے کہا کہ عوام کچھ اور چاہتی ہے، میں کس طرح سب کچھ کنٹرول کروں گا۔ یہ میں آپ کو بالکل صحیح بتا رہا ہوں۔ اور یہاں پہ اب ایک نیا ڈرامہ شروع کر دیا کہ عاصم منیر کی فیملی اور اس کے اوپر سوشل میڈیا پہ پراپوگنڈا شروع ہوگا۔ وہ اب ان کے اوپر ایک اور ڈرامہ، جس طرح واجوے کو کہتے تھے کہ یہ احمدی ہے، اس کے اوپر یہ بتایا جا رہا ہے کہ پروگرام شروع ہو گیا کہ وہ شیعہ ہے، اس کی بیوی جی وہاں ایران میں جاتی تھی۔ یہ میں چیزیں آپ کو سمجھانا چاہ رہا تھا، جو میں شروع میں ہی بات کی، کہ مذہب ہر ایک کا اپنا اپنا مسئلہ ہے یار۔ جاپان والوں کا کوئی مذہب بھی نہیں، پھر بھی آپ سے اچھے چل رہے ہیں، وہ تو خدا کو بھی نہیں مانتے۔
और वो आप सबके इल्म है कि झूठ भी नहीं बोलते, आप खुदा को भी मानते, जिस तरह मैंने कहा खुदा की एक भी नहीं मानते। दूसरे के मामलात में आपको फिक्र है, अपने मामलात का बेड़ा गर्क हुआ। नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहे।